डेली राउंड अप में आप सबको खुशामदीद। आज अमेरिका में 15 फरवरी हफ्ते का दिन गुजर चुका है। सबसे पहले आपको यूरोप लेके चलते हैं। यहाँ पिछले 2-3 दिन से अमेरिकन लॉ मेकर्स, अमेरिकन सेक्रेटरी ऑफ स्टेट पीट हेगसेथ, इवन के वाइस प्रेसिडेंट जेडी वैंस जो यूरोप पे तनकीद कर रहे थे, नेटो पे तनकीद कर रहे थे, खास तौर पे यूक्रेन पे जो तनकीद हो रही थी, आज जो जो शिकवा वो कर रहे थे, आज उनको वहां से जवाबी शिकवा मिला है। और सबसे पहले जर्मनी के फॉरेन मिनिस्टर का बताऊं कि उन्होंने बोला कि अमेरिका को कि हमारी इंटरनल मैटर्स में अमल दखल करने की ज़रूरत नहीं है। हमारी जमहूरियत में, हमारी मॉरल वैल्यूज़ में, हमारी यूरोप की जो मॉरल वैल्यूज़ हैं उसमें किसी और को दखल अंदाजी देने की ज़रूरत नहीं है। हमें पता है कि हम जो कर रहे हैं, और हमें इस पे कोई लेक्चर ना दे, हमें आके कोई डिक्टेट ना करे। तो इसके अलावा आपको एक टर्म आपने सुनी होगी कि देयर इज नो फ्री लंच। कि अब दुनिया में कोई भी आपको चीज फ्री में कोई नहीं देता, उसके पीछे कोई मकसद होता है। तो अमेरिका ने जो यूक्रेन की जंगी मदद की अब तक, और रीजन उसके पीछे तो डीप स्टेट थी। डीप स्टेट ही अमेरिका को पुश कर रही थी कि यूक्रेन को मदद करे, ताकि वो रशिया को किसी तरह भी यूरोप में एक आगे बढ़ने से रोका जाए। यूरोप में एक जो फोर्स का जो एक फौजी हमला किया हुआ है, जंग लगाई है, यूरोप को किसी तरीके से महफूज रखा जाए रशिया से। तो वो जो आज अमेरिका ने यूक्रेन के 50% जो मिनरल वेल्थ है, जितनी भी उनकी मादनियात हैं, उस पे 50% बोला है कि हमें दी जाए यूरोप को, यूक्रेन को। वो हमें अमेरिका को दे देना चाहिए, जिसका यूक्रेन ने सीधे अल्फाज में इनकार कर दिया कि वो कभी भी अपने मिनरल की रसाई अमेरिका को नहीं देंगे। अमेरिका इस चीज़ को चाहता है कि अगर जो गारंटी जो जंग बंदी की जाए, ये समझे कि उसकी कीमत यूक्रेन को अदा करनी पड़ेगी। अपने 50% जो मादनियात हैं, जो रिसोर्सेज हैं, वो अमेरिका के हवाले करने से। लेकिन अभी तो उन्होंने साफ इनकार कर दिया है। इससे पहले आपको बताऊं कि अभी तक 183 अरब डॉलर की अमेरिका ने जो इमदाद की है 2000 फरवरी 2022 के बाद, जब से ये जंग शुरू हुई है यूक्रेन में, अभी तक 183 बिलियन अरब डॉलर की जो है इमदाद कर चुके हैं। तो इसके ज़ेलेंस्की, प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की का बोला था कि हमें तो सिर्फ अराउंड 80 समथिंग डॉलर मिले हैं, बिलियन डॉलर। हमें तो 80 अरब डॉलर मिले हैं, हमें तो 100 अरब डॉलर मिले ही नहीं है। तो इसका भी डीप स्टेट कहीं से इस पे भी कोई अपना चक्कर चला चुकी है, क्योंकि ये कोई 100 बिलियन डॉलर हो सकता है यहाँ। जैसे कि आपको मैं बताता हूँ कि अभी मिसाल देता हूँ कि जब से जंग बंद हुई अफगानिस्तान में, उससे लेकर आज तक हर हफ्ते अमेरिका से एक जहाज उठता है और 40 मिलियन डॉलर लेके कैश वो काबुल उतरता है, और वो तालिबान के हवाले किए जाते हैं। ये चीज़ यूएस एड का जो महकमा है उसके थ्रू हो रही थी। डीप स्टेट इंडायरेक्टली तालिबान को मदद कर रही है, वो आज भी हो रही है और अभी कंटिन्यूसली पहले दिन से चल रही है। इस चीज को भी अभी अमेरिका में बहुत ज्यादा तनकीद है। तो जैसे ही जहाज वहाँ अमेरिका से जाते हैं 40 मिलियन डॉलर लेके अफगानिस्तान, हो सकता है ये 100 बिलियन डॉलर यूक्रेन जाने थे, ये कहीं मिडल ईस्ट में, इसराइल में कहीं जहाज लैंड किया हो, कहीं लेबर के लिए, तो वहीं ना कहीं रुक गए हो। तो इसकी भी जो है डीप स्टेट के खिलाफ इन्वेस्टिगेशन होगी। ये 100 बिलियन डॉलर भी अमेरिका के जो गए हैं कहीं, इनको भी ढूंढा जाएगा। एलन मस्क इनके ही पीछे है, उसका मकसद ही ये सारे जो लूप होल्स हैं इनको बंद करना, इसको फाइंड आउट करना। इसके अलावा यूक्रेन ने रिक्वेस्ट की है, क्योंकि अमेरिका चाहता है कि वो प्यूटन के साथ, रशिया के साथ डायरेक्ट मुज़ाकरात करे, वन ऑन वन मुज़ाकरात हों, उसमें कोई और इन्वॉल्व ना हो। लेकिन यूक्रेन वो अपना दुआइयाँ दे रहा है कि मुझे भी शामिल किया जाए, हमारे मेरे मुल्क के बारे में मुज़ाकरात होने हैं। तो ज़ेलेंस्की का कहना था कि यूक्रेन को हर सूरत में इसमें शामिल किया जाए। तो डोनाल्ड ट्रंप ने ज़ेलेंस्की को जब कॉल पे, फ़ोन पे बात हुई, तो इस चीज़ की गारंटी दी कि यूक्रेन इस जो नेगोशिएशन होगी, जो मुज़ाकरात होंगे, इसमें यूक्रेन लाज़मी शामिल होगा। लेकिन इसके बाद ज़ेलेंस्की की रिक्वेस्ट थी कि यूरोप को भी इसमें शामिल किया जाए। आज उन्होंने जो जर्मनी के में तकरीर की, उसमें भी बोला कि कोई भी ऐसे मुज़ाकरात नहीं होंगे जो यूरोप के बगैर होंगे। इसके अलावा डोनाल्ड ट्रंप ने ज़ेलेंस्की को ये भी बोला कि जो मुज़ाकरात हम करेंगे वो एक लॉन्ग टर्म सिक्योरिटी प्लान होगा, वो कोई शॉर्ट टर्म सिक्योरिटी प्लान नहीं होगा। और जब ये तनकीद डोनाल्ड ट्रंप और दूसरी ट्रंप इंतज़ामिया ने यूक्रेन पे की, तो यूक्रेन और यूरोप अब मुत्तहद होने की कोशिश कर रहे हैं। और ज़ेलेंस्की ने तकरीर में आज बोला कि यूरोप को एक अपनी फ़ोर्स बनानी चाहिए, एक अपनी फ़ौज तश्कील देनी चाहिए, जो नेटो से अलग हो, लेकिन वो सिर्फ़ यूरोप की हो,
جس میں یورپی یونین یا یورپ کے سارے ممالک شامل ہوں، وہ سمجھ لیں کہ ایک امریکن سپر پاور، امریکن اسٹرینتھ، امریکن پاور کو چیلنج کیا جا رہا ہے یورپ میں، ایک سیپریٹ فورس کھڑی کرنے کی بات ہو رہی ہے۔ اس سے پہلے بھی کوشش ہوئی، لیکن آج تک یہ ممکن نہیں ہو سکا کہ امریکہ کے بغیر کوئی بھی یورپ میں کوئی فورس ایسی بنائی جا سکے۔ اور زیلینسکی تو اس قابل ہی نہیں ہے، اور نہ ہی اس کے پاس اتنی قوت ہے، نہ مالی لحاظ سے، نہ فوجی لحاظ سے، کہ وہ رشیا کے ساتھ لڑ سکتا تھا۔ یہ امریکہ ہی تھا، یہ ڈیپ اسٹیٹ ہی تھی جس نے اس کو مدد کی، اور $180 بلین بھی دیے، اور اس کے علاوہ جو ویپن یہاں سے گئے ہیں، جتنا اسلحہ اس نے استعمال کیا وہ امریکہ سے زیادہ گیا ہے۔ کچھ یورپ نے بھی اس کی مدد کی۔ تو لیکن اگر آج یورپ امریکہ اپنے اسلحہ دینا بند کر دے، اپنی سپورٹ بند کر دے، تو یوکرین تو رشیا کے سامنے ایک ہفتہ بھی نہ نکال سکے۔ لیکن ڈیپ اسٹیٹ کا کنٹرول ہے، ڈیپ اسٹیٹ امریکہ سے بھی مدد دلوائی اس کو، اور ڈیپ اسٹیٹ چاہتی ہے کہ یوکرین جو ایک زیلینسکی خاص طور پہ ڈیپ اسٹیٹ کا ہی بندہ ہے، اور ان کا ہی پیروکار ہے، ان کا ہی ماننے والا ہے، تو وہ تو چاہیں گے، اور خاص طور پہ اس کو پریزیڈنسی اس لیے ہی دی گئی تھی، اس کو پریزیڈنٹ ہی اس لیے بنایا گیا تھا، ہے تو وہ کامیڈین تھا پہلے، ایک ٹی وی شو کرتا تھا، لیکن اس کو وہاں پہ لایا گیا صرف اس جنگ کو آغاز کرنے کے لیے، اس جنگ کا جو وجہ بنائی گئی، اور اس کو اس میں شامل کیا گیا۔ اس کے علاوہ جو بھی مذاکرات ہونے جا رہے ہیں رشین جو ہائی افیشل ان کے ساتھ، امریکن جو افیشل جا رہے ہیں امریکہ سے، نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر مائک والس جا رہے ہیں، سیکرٹری آف اسٹیٹ مارکو روبیو جا رہے ہیں، اور جو میڈل ایسٹ کے اسپیشل انوائے ہیں اسٹیو وٹکوف، یہ 3 لوگ سعودی عرب جائیں گے، وہاں رشین افیشل سے ملاقات کریں گے، اور یہ مذاکرات کو لاہ عمل دیں گے، اور فوری طور پہ جنگ بندی کی طرف لے جایا جائے گا۔ اس کے علاوہ امریکہ میں آج ڈونلڈ ٹرمپ انتظامیہ نے 20 امیگریشن جج ہیں ان کو نوکری سے فارغ کر دیا، اور اس کے بعد کا یہ بہانہ بنایا گیا ہے کہ جو بجٹ میں کٹ کیا جا رہا ہے، جو بجٹ ہے ملکی، اس کو اس میں بچت کرنے کے لیے، جو اخراجات کم کرنے کے لیے ان کو نکالا گیا ہے، کیونکہ یہ ایک اضافی تھے، ان کو اس لیے نکالا گیا ہے۔ حالانکہ یہ کوئی اتنا ان سے فرق نہیں پڑے گا، کیونکہ بجٹ کا جو تخمینہ لگایا جا رہا ہے وہ $3.5 ٹریلین، 3.5 خرب ڈالر جو اس میں کمی لانے کا جو عندیہ دیا جا رہا ہے، اور تقریباً $1.5 ٹریلین اس میں اخراجات کم ہوں گے، اور باقی طرف سے بجٹ میں ویسے کمی لائی جائے گی۔ تو اس کے علاوہ فلسطین میں آج 3 جو مغوی تھے، حماس نے اسرائیل کے 3 مغویوں کو رہا کیا ہے، اور اس کے بدلے جو اسرائیل نے 370 فلسطینی مغویوں کو رہا کیا ہے۔ یہ جنگ بندی کا معاہدہ کو کنٹینیو کیا گیا، حالانکہ خدشہ تھا کہ حماس نے انکار کر دیا تھا، تو ہو سکتا تھا کہ یہ معاہدہ ختم ہو جائے، لیکن جو میڈیٹر تھے، جو مذاکرات کروانے والے تھے، خاص طور پہ امریکہ سے بھی پریشر پڑا کہ اب ان کو جو مذاکرات ہیں، جو ڈیل ہوئی ہے، اس کو کنٹینیو کیا جائے، تاکہ سیکنڈ فیز جو نیگوشیشن اس میں جایا جائے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، باقی کل آپ کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ تھینک یو۔